बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बहुत बड़ी खबर है कि पाकिस्तान आने वाले कार्गो बहरी जहाज़ पर इंसारुल्लाह यमन की जानिब से हमला कर दिया गया। ये हमला क्यों किया गया है, कहाँ पे किया गया है और अब क्या सूरत हाल है, इसकी तमाम तर तफसीलात आपके साथ आज के व्लॉग में हम शेयर करेंगे। जबकि दूसरी जानिब नाज़रीन, अमरीकी जंगी बहरी बेड़े पर भी इंसारुल्लाह यमन ने हमला किया है और एक बमबार जो तैयारा है उसको मार गिराने का दावा भी किया जा रहा है। और अमरीकी सेंट्रल कमांड की जानिब से क्या कहा जा रहा है, इसकी तफसीलात भी आपके साथ शेयर करेंगे। जबकि इसराइल के एक अहम शहर पर भी मिसाइलों से इंसारुल्लाह यमन ने हमला किया है। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ज़रूर दबा दीजिएगा ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त हमास और इसराइल के दरमियान जारी जंग जो है वो पूरी दुनिया में फैलती जा रही है। चंद दिन पहले हमने आपको बताया था कि भारत जाने वाले एक बहरी जहाज़ पर अटैक हुआ और ड्रोन अटैक था। उसके बाद जो है वो भारत ने अपना जंगी बहरी बेड़ा जो है उसको समुद्र में उतारा, वो हमने आपको उसकी डिटेल बताई। लेकिन नाज़रीन, अब क्या हुआ है कि पाकिस्तान आने वाले कार्गो शिप के ऊपर अटैक किया गया है। यह अटैक क्यों किया गया, इसकी सूरत हाल जो है वो अब आहिस्ता आहिस्ता क्लियर होना शुरू हुई है। पहली बात तो ये कि एक अमरीकी परचम बरदार था, ये MSC कंपनी का MSC यूनाइटेड ये बहरी जहाज़ था जिस पर गुज़िश्ता रोज़ यमनी जो तर्जुमान है फ़ौज के याह्या सरी, उन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में बताया था कि हमने एक जहाज़ को बार बार वार्निंग दी, लेकिन वो हमारी वार्निंग पर जब जहाज़ के अमले ने कान नहीं धरे तो हमने फिर मिसाइलों से, ड्रोन से अटैक किया। तो अब जो है वो नाज़रीन पता ये चल रहा है कि वो जहाज़ इसराइल नहीं जा रहा था। हालांकि यमनी फ़ौज की जानिब से ये दावा किया गया कि ये इसराइल जा रहा था, चूँकि अमरीकी परचम बरदार था। हमने इसको वार्न किया कि ये बाबुल मंदूब वाली साइड पे ना जाए, लेकिन नाज़रीन एक्चुअली वो जो जहाज़ है वो इसराइल नहीं बल्कि पाकिस्तान आ रहा था। लेकिन जो है वो गलतफहमी की वजह से वो उस पर जो है वो मिसाइल दाग दिए गए और बताया गया कि ये जहाज़ पाकिस्तान आ रहा था। कराची में जो है वो जो सामान उसने उतारना था वो यहाँ पे था। अब उसके बाद जो सूरत हाल ये है कि जो जहाज़ के मालिक हैं उसने बताया है कि जहाज़ जो है उस पर क्रू मेंबर्स और दीगर जो है वो बिल्कुल ठीक है और जहाज़ अपनी मंजिल की जानिब रमा दवा है। जो उस पर ड्रोन अटैक किया गया है, उस ड्रोन की वजह से होने वाले नुकसान की जो तफसीलात हैं वो नहीं बताई गई। वो जब जहाज़ पोर्ट पे पहुंचेगा तो ही पता चलेगा कि उसकी क्या सूरत हाल है। तो नाज़रीन, इंसारुल्लाह यमन की जानिब से जहाँ पे बाबुल मंदब की नाकाबंदी की गई है वहाँ पे उन्होंने दीगर ममालिक जो है उसकी जानिब जाने वाले जहाज़ों को कतई नहीं रोका और ना ही उनके कार्गो शिप्स पर अटैक किया जा रहा है। चीज़ा के जो इसराइल जा रहा हो तो उसी सूरत में या फिर इसराइली मर्चेंट्स का वो जहाज़ हो तो उस पर अटैक किया जाता है। तो अब ये वाला चूँकि अमरीकी परचम बरदार था इसलिए उस पर अटैक हो गया, लेकिन ये बाई मिस्टेकन था कि वो पाकिस्तान आ रहा था ना कि इसराइल। तो नाज़रीन, ये इस वक्त पाकिस्तान के होने वाले इस बहरी जहाज़ पर हमले की तफसीलात हैं। और दूसरी जानिब नाज़रीन आपको ये बताते चलें कि अमरीकी जो सेंटकॉम है, अमरीकी जो सेंट्रल कमांड है, उनकी जानिब से दावा किया गया है कि उन्होंने आज जो है वो यमन की जानिब से किए जाने वाले 12 ड्रोन्स जो हैं उनको तबाह किया है और 3 एंटी शिप मिसाइल जो हैं उनको तबाह किया है टारगेट पर पहुंचने से पहले। इसका मतलब है कि ये हमला इंसारुल्लाह यमन की जानिब से अमेरिका के जंगी बहरी बेड़े पर किया गया था और इसमें अमरीकी जंगी बहरी बेड़े पर मौजूद एक डिफेंस सिस्टम ने इनके ये जो ड्रोन्स थे उनको तबाह कर दिया है। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि कुछ और भी दावे हो रहे हैं। आज शाम के हवाले से खबर सामने आ रही थी कि शाम में अमरीकी साख्ता एक ड्रोन जो है उसको तबाह किया गया है। ये मिलिट्री ड्रोन था जिसको शाम के अंदर जो शामी अफवाज हैं उन्होंने तबाह किया है। और इसके साथ ही एक और ख़बर भी सामने आ रही थी और ये ख़बर अमरीकी जो सेंटकॉम है उसकी जानिब से आई और उन्होंने कहा कि हमारे किसी जहाज़ पर अटैक नहीं किया गया था। लेकिन उसके बाद ये अमरीकी सेंट्रल कमांड की जानिब से कहना है कि हमने 12 ड्रोन्स जो हैं वो तबाह किए और 3 एंटी शिप मिसाइलों को तबाह किया। तो इसका मतलब है कि हमला हुआ है तो ही आपने ये तबाह किए हैं। तो जो पहली स्टेटमेंट थी जिसमें ये कहा गया जी कि हमला ही नहीं हुआ, तो हमला हुआ है और उसको इंटरसेप्ट कर दिया गया होगा, उन मिसाइलों को, उन हमलावरों को तबाह कर दिया गया होगा। लेकिन इसके साथ ही उन्होंने कहा कि हमारा कोई भी
بمبارڈ جو جنگی طیارہ ہے وہ بھی تباہ نہیں ہوا۔ تو ناظرین یہ خبر تو ہم نے کہیں دیکھی نہیں ہے، لیکن یہ ہے کہ یہ خبر امریکہ کی جانب سے دی گئی۔ انہوں نے کہا کہ ہمارا بمبارڈ تباہ نہیں ہوا، اس کا مطلب ہے کہ کہیں پہ کوئی دال میں کالا ضرور ہے۔ تو ناظرین اس وقت امریکہ اور اسرائیل کا جتنا بھی خطے کے اندر موجود، مشرق وسطیٰ کے اندر موجود انٹرسٹ ہیں، ان پر حملے بھی ہو رہے ہیں اور ان کو ہر طریقے سے نقصان پہنچانے کی کوشش کی جا رہی ہے، اور اس کی واحد وجہ اسرائیل کی غزہ پر کی جانے والی بمبارمنٹ ہے۔ ناظرین صورتحال اس وقت یہ ہو چکی ہے کہ زمینی فوج جو غزہ میں لڑ رہی ہے وہ نفسیاتی طور پہ اتنی ڈیمیج ہے کہ اب جو ہے وہ اسرائیل کے اندر موجود جو جیلیں ہیں وہ بھرنا شروع ہو گئی ہیں، کیونکہ جو لوگ ہیں انہوں نے عام نوجوان ہیں انہوں نے فوج کے اندر بھرتی ہونے سے انکار کر دیا ہے کہ ہم فوج میں بھرتی نہیں ہوں گے۔ مختلف سکولز کے اندر، کالجز کے اندر جا کر طلباء کو مجبور کیا جا رہا ہے کہ وہ فوج میں بھرتی ہوں، لیکن جو ریزرو فورسز کا حال ہو رہا ہے، جو اسرائیلی فوج کا حال ہو رہا ہے، اس کے بعد کوئی بھی فوج میں جانا نہیں چاہتا۔ دوسری جانب ناظرین ایک اور بڑی خبر آ رہی ہے، اور یہ خبر ہے امریکہ کے جو اسرائیل کو دی جانے والی امداد ہے اس کے حوالے سے۔ بتایا یہ جا رہا ہے کہ باوجود اس کے کہ امریکہ کی جانب سے یہ کہا جا رہا ہے کہ ہم ان کی امداد نہیں کر رہے، لیکن امداد گولہ بارود کے حوالے سے کی جا رہی ہے۔ ناظرین آج اسرائیل کی صورتحال یہ ہے کہ اسرائیل کے جو اسرائیلی آفیشلز ہیں انہوں نے امریکہ سے ڈیمانڈ کی ہے کہ انہیں اپاچی ہیلی کاپٹرز کی ضرورت ہے، کیونکہ غزہ کی سرزمین سے اسرائیلی فوجیوں کی باقیات کو اٹھانے کے لیے، زخمی اسرائیلی فوجیوں کو واپس لانے کے لیے جو ہے وہ ہمارے پاس ہتھیار کم پڑ گئے، کیونکہ اس جنگ کے دوران اسرائیل کے ہیلی کاپٹر بھی تباہ ہوئے ہیں، جو ایمبولینس ہیلی کاپٹرز ہیں وہ بھی تباہ ہوئے ہیں۔ تو ناظرین جو اطلاعات آ رہی ہیں وہ یہ ہیں کہ امریکہ نے عوام کی جانب سے چونکہ اس پر دباؤ ڈالا گیا ہے کہ اسرائیل کو ہتھیار فراہم نہ کیے جائیں، اسرائیل کو گن شپ ہیلی کاپٹر دینے اور اپاچی ہیلی کاپٹر دینے سے اس وقت امریکہ کی جانب سے انکار کیا گیا ہے، اور آنے والے دنوں میں بھی کہ ایک طرف امریکہ انکار کرتا ہے، دوسری جانب وہ اس کو ہتھیار فراہم بھی کر دیتا ہے۔ تو یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹ چل رہی ہیں، تازہ ترین صورتحال یہ چل رہی ہے کہ اسرائیل بری طرح سے پھنس چکا ہے، امریکہ اس کی مدد کے چکر میں پھنس چکا ہے، اب وہ دونوں نکلنے کے چکر میں ہیں، لیکن سمجھ نہیں آ رہی، کمبل انہیں نہیں چھوڑ رہا۔ آج ناظرین حماس نے اسرائیل کا ایک جو ان کے درمیان مذاکرات چل رہے تھے جنگ بندی کے حوالے سے اور قیدیوں کی واپسی کے حوالے سے، ان مذاکرات میں اسرائیل کی ڈیمانڈز کو ماننے سے حماس نے انکار کر دیا ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ پہلی ہماری ایک ہی شرط ہے جو یحییٰ سنوار نے رکھی ہے کہ فوری طور پر اسرائیل جو ہے وہ جنگ بند کر کے اس خطے سے نکل جائے، تمام فوجی جو ہے وہ باہر نکالے، اس کے بعد ہم یرغمالیوں کی حوالگی کے حوالے سے بات کریں گے۔ لیکن امریکہ اور اسرائیل چاہ رہے ہیں کہ جی کچھ دیر کے لیے عارضی جنگ بندی کی جائے، قیدیوں کی واپسی ہو، پھر اس کے بعد جو ہے وہ دوبارہ سے حملے شروع کر دیے جائیں۔ لیکن ناظرین انصار اللہ یمن جو ہے وہ اس وقت بڑی پرومیننٹ پوزیشن ہے، پوری دنیا میں اسرائیل جو ہے وہ بری طرح سے نہ صرف ایکسپوز ہو گیا ہے بلکہ اس کی جو فوجی طاقت ہے وہ بھی گھٹتی کہیں کی کہیں جا پہنچی ہے۔ ناظرین اور تو اور جو وزارت خزانہ ہے اس نے خطرے کی گھنٹیاں بجا دیں، اور انہوں نے کہا ہے کہ جو تقریباً 120 بلین جو شیکل ہیں اس کا نقصان اس وقت اسرائیل کو ہو چکا ہے، یہ اسرائیل کی کرنسی ہے شیکل، تو انہوں نے کہا جی 120 بلین شیکل کا نقصان ہمیں ہو چکا ہے، اور ان کی جو جی ڈی پی ہے وہ بھی نیچے آ چکی ہے، اور ناظرین اس کے ساتھ ہی اور بھی بہت سارے معاملات اکنامکلی ان کے خراب ہو رہے ہیں۔ اشیاء خوردونوش کی قیمتیں بڑھا دی گئی ہیں، ٹیکسز بڑھا دیے گئے ہیں، جو ٹیکس فری ڈپارٹمنٹس تھے ان میں ٹیکس بڑھائے گئے ہیں، تنخواہوں میں کمی کی گئی ہے۔ تو یہ اس وقت سارا کا سارا کریڈٹ جو ہے وہ حماس کو جاتا ہے، جنہوں نے اسرائیل کو یوں نچوڑ کے رکھ دیا ہے۔ ابھی اپنی اس بدماشی کے چکر میں وہ چاہ رہے کہ وہ اپنا بھرم بھی قائم رکھے، لیکن ناظرین یوں لگتا ہے کہ اسرائیل اپنا بھرم جو ہے اس کو سائیڈ پہ رکھ کے گھٹنوں پہ آئے گا اور حماس کے سامنے گڑ گڑائے گا۔ یہ وقت زیادہ دور نہیں ہے، یہ میری بات لکھ لیجئے۔ ناظرین اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ وارث۔